कमर तक है, कोई घुटने तक है, कोई टखने तक है। आए उमर तुम तो इतना लंबा कुर्ता पहने चल रहे तो जमीन से लेट रहा बोले, तो क्या ताबीर है यार रसूलुल्लाह? तो जिसका जितना कुर्ता मैं देखा उतने ईमान में हो। क्या मतलब है उमर तुम तो पूरे सर से पैर तक ईमान में डूबे हुए। और एक बार बोले आए उमर अगर मेरे बाद भी नबूवत बाकी रहती तो तुम जरूर नबी बनाए जाते। यानी अल्लाह ने इतनी सलाहियतें दिया है, बारे नबूवत भी संभाल लेते थे। इतना बड़ा मुकाम है, इसलिए आपके जज्बे के मुताबिक अल्लाह आयात करीमा नाज़िल फरमा, कई आयत यही जज्बे का इजहार किए, आयत उतरी। इसलिए प्यारे नबी बोले जो भी हज उम्रे का तवाफ करेंगे तो 2 रकात पढ़ लेना चाहिए। तुम 2 रकात नमाज पढ़ लेना। 2 रकात नमाज पढ़ने के बाद अब रुकने अस्वद जो है, हजरे अस्वद का जो कोना है, वहां से लेकर काबे का दरवाजा है, वो उसके बीच के हिस्से को काबे के दरवाजे से हजरे अस्वद के दरमियान, रुकन के दरमियान, रुकन बोले तो कोना, रुकने अस्वद बोलते हजरे अस्वद का रुकन। हजरे अस्वद जिस कोने में है वो कोना बोलने का मतलब। वहां से काबे के दरवाजे के दरमियान के हिस्से को मुल्तजम कहते हैं। मुल्तजम बोले तो मुल्तजिम चिमटने वाले को कहते। मैं चिमट गया तो मुल्तजिम, किसको चिमटा? वो मुल्तजम, उसको चिमटा गया, क्योंकि वो अल्लाह के काबे का दरवाजा वहां से एक अजमत वाली जगह है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको चिमटने के लिए फरमाए हैं कि ऐसा चिमट जाना उसको, गोया जैसा बच्चा माँ को मोहब्बत से चिमट जाता, अल्लाह को तो देख नहीं सकते, उसके दरवाजे से यहाँ तक हाथा लगा के सीना सब लगा के चिमट जाना, गोया अल्लाह की जाते बाबरकत को चिमट गए वैसा हो जाता। एक जज्बा है अल्लाह की मोहब्बत है, मोहब्बत के इजहार का चिमट जाने की जगह है, उसको चिमटा जाता। अरबी में मुल्तजम कहते हैं जिसको चिमटा, और जो अपन चिमट रहे अपन मुल्तजिम, चिमटने वाले, वो चिमटने की जगह तो मुल्तजम कहते। नमाज पढ़ के आके उसको चिमट दरवाजे के पास काबे के आके जो दुआ करना, सीधा वहां जाना, फिर आबे जमजम के पास जाके 3 सांस में पानी पीना, बिस्मिल्लाह पढ़ के काबे की तरफ रुख करके। प्यारे नबी बोले जो नियत से पिए वो फायदा होता। भूख लग रहे, भूख मिटना वाले भूख मिट जाती, प्यास मिट जाना वाले वो मिट जाती। इससे कि अल्लाह बीमारी है शफा दे, शफा हो जाती। रूहानी जिस्मानी जो भी अल्लाह दुनिया आखिरत की भलाई मांगो वो भी कबूल होती है। बोले जो दुआ करके पढ़ो वो कबूल होती, बल्कि बोले। और फिर प्यारे नबी बोले खूब अच्छा पीना। तो हदीस में है मोमिन में मुनाफिक के दरमियान फर्क यह है, मोमिन खूब पेट भर के पीता है जमजम, मुनाफिक उतना नहीं पीता, बल्कि हदीस में है। इसलिए खूब पीना, और ऐसा पीना कि उलमा फरमाते पी के अभी ऊपर से डाल लेना अपने कपड़ों पे, सिरों पे, चेहरों पे, अच्छा डाल लेना ताकि उसके बरकत अच्छी तरह हासिल हो। तो उलमा इकराम, हर बुजुर्गों ने, हर उलमा ने अपनी अपनी किताबों में जमजम के बारे में, इसलिए लोग खूब पीते पेट भर के, उसके बाद सिरों पे डाल लेते, चेहरों को डाल लेते रहते, कपड़ों। अब वो जब ये नला वला नहीं थे, मोटरों से नहीं निकाला जाता था, पहले जमाने में डोलों से निकालते। तो पहली किताबों में लिखा हुआ है चाहिए कि अपने हाथ से डोल से पानी निकाल के पिए, डाल ले करे। अब वो डोला वोला नहीं, सब पानी विष्णु से जमा होते रहता। अब वो सब सहूलत का मामला, बल्कि एयर कंडीशनर चल रहे, ठंडा पानी मिल रहा, सब सहूलत है, ठीक है। बहरहाल खूब पीना है, मस्त पेट भर के पिए। उसके बाद सीधा सफा व मरवा की तरफ जाना। अच्छा, वो एक बात ये बोलने की है, सफा मरवा की जब सही करने का तवाफ हम करते ना, बास तवाफ में सफा मरवा की सही नहीं रहती, बास तवाफ ऐसे उसके बाद सफा व मरवा की सही करना पड़ता। तो अब क्योंकि उम्रे में सफा व मरवा की सही करना है, जब भी सफा व मरवा की सही करना पड़े तो वो तवाफ में पहले के 3 फेरे इज्तिबा और रमल के साथ किए जाते हैं। इज्तिबा बोले तो क्या है, बगल को ज़बून बोलते हैं, इज्तिबा बोले तो चादर को बगल में से निकाल के डाल लेना। अब खाली वो पड़ी हुई है ना चादर हर वक्त, अब तवाफ कर रहे हैं, उसके बाद अपने को सफा मरवा की सही करना है, तो अब चादर यूं डाल लेना, यूं निकाल के इसके ऊपर डाल लेना। तो क्या होता है, इस पे मोंडे पे तो इसका कोना पड़ा हुआ रहता, मगर ये हिस्सा खाली रहता। इसको मर्दों के लिए इस्तेबार अमल सो,
عورتوں کے لیے نہیں ہے. استوا بولے تو چادر ایسا ڈالے, ادھر پہلے سے پڑھا یہ پورا ڈھک جاتا ہے, یہ کھلا رہتا ہے. اب استوا بولتے ہیں تو 3 پھیرے رمل کے ساتھ کرنا, استوا کے ساتھ رمل بھی رہنا. رمل کس کو بولتے بولے تو پیرا ہے سو چھوٹے چھوٹے ڈال کے چلنا, بڑے بڑے نہیں, چھوٹے چھوٹے مگر تیز چلنا, چھوٹے ڈال کے تیز چلنا, پھر مونڈوں کو ہلاتے ہوئے چلنا. تو کیا معلوم ہونا, ایک پہلوان جا رہا کیا بھائی, چھوٹے پیر ڈال کے تیز تیز چلے ہوں گویا پہلوان جا رہا ہے سر, مونڈے ہلاتے ہوئے, پیر چھوٹے چھوٹے مگر تیزی سے چلنا. تو یہ پہلوانوں کی چلا, دیکھنے والا سمجھنا کوئی پہلوان جا رہا ہے. اب پبلک اتنی رہتی, جہاں موقع ملا اصل تو کعبے کے قریب سے کرنا ہے, مگر جس کو رمل کرنا ہے 3 پھیرے وہاں پہ کرنا مشکل ہوتا, ذرا دور سے کرنا, جب کھلا حصہ رہتا ہے وہاں سے تک اچھا مونڈے ہلاتے چل سکتے ہیں, اس میں صحیح ہوتا ہے. اب یہ آخر تک رکھ لے سکتے ہیں, بعد میں ہو جانے کے بعد پھر ڈال لیں گے. کبھی استوا رمل بولتے تھے, اکڑ کے جو چلتے ہیں چھوٹے پیر ڈال کے تیزی سے اکڑ کے چلنے کو رمل بولے. یہ چادر ڈالنے کو استوا بولتے ہیں. استوا اور رمل یعنی چادر بغل میں سے ڈال لینا, اکڑ کے چلنا, 3 پھیرے اکڑ کے چلنا. 3 پھیرے ہو جانے کے بعد وہ حضرت اسود کے آتے 3 پھیرے مکمل ہوئے, چوتھے پھیرے سے اکڑ کے نہیں چلنا, سیدھا چلنا. جیسے اور لوگ چلیں ویسا 4 پھیرے ویسے 3 پھیرے اکڑ کر 4 پھیرے سیدھے سارے. اس طرح 7 پھیرے مکمل کرنا. کس کو صفا و مروہ کی, جس کو صحیح کرنا ہے. عمرہ کرنے والوں کو صفا و مروہ کی صحیح واجب ہے, اس لیے اب وہاں صفا و مروہ, صفا کی پہاڑی ایک طرف ہے, مروہ کی ایک طرف ہے. پہلے زمانے کا حال الگ تھا, وہ زمانہ پیارے نبی کے دور ذرا بدل گیا. ایئر کنڈیشن, ٹھنڈا معاملہ ہے, ہر سب وہاں جاتے سمجھ میں آ جاتا. وہاں جا کے وہ بھی میرے سب کی طرف ہی ایک دعا کر لینا, لمبی چوڑی دعا صفا کی پہاڑی پر تھوڑا چڑھ کے جتنی دعا کرنا ہے لمبی چوڑی کرنا, وہ دعائیں قبول ہونے کی جگہ ہے صفا کی پہاڑی پر چڑھ کے. پھر صفا کی پہاڑی سے نکلے, ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ یطوف بہما. وہ آیت کریمہ ہے, وہ آیت کریمہ پڑھ لیتے ہوئے شروع کر دینا. صفا و مروہ کی آیت پڑھ لیتے ہوئے, مشہور آیت ہے, سیدھے حافظ قرآن سے بچے یاد کر لیتے. وہ پڑھتے ہوئے صفا سے چلے جانا مروہ. وہاں گئے تو ایک چکر بولتے, جا کے آنے کو ایک نہیں بولتے, خالی جانا 1, آنا 2, پھر گئے 3, پھر آئے 4, وہاں گئے 5, یہاں آئے 6, مروہ پہ گئے 7ویں چکر ہو جاتی. جا کے آنا 1 نہیں, وہاں جاتے 1 آئے تو 2, ایسے 7. مگر بیچ میں تھوڑا حصہ ملتا. اب یہ سہولت کر دی ہے, ہرے لائٹاں لگا دیتے ہیں. صفا سے جاتے وقت ایک ہری لائٹ اوپر لگا دی ہے, وہ ہری لائٹ سے کیا کرنا معلوم, اور ایک آگے ہری لائٹ ہے, وہاں پر مسعا کہتے ہیں. مسعا بولے تو دوڑنے کی جگہ, دوڑنا بولے تو بھاگنا, اچکنا کودنا نہیں, تیزی سے چلنا. جیسا ابھی یہاں بتا رہے استوا رمل کیسا کرنا, بھاگنا نہیں, اچکنا نہیں, بلکہ تیز چلنا, خالی بھاگم بھاگی نہیں, تیز چلنا. وہاں پہ بھی ذرا تیزی سے گزرنا, وہ بھی مردوں کے, مگر اب سب کے ساتھ عورتیں بھی ذرا تیز چل لیتے, کیونکہ سب چل رہے تو تاکہ جلدی سب کے ساتھ گزر گیا کرتے رہے. وہاں بھی تیز چلنے کا معاملہ, تیز چلنے کا ہے. وہ ہری لائٹ سے لے کر دوسری ہری لائٹ تک تیز چل لیتے جانا, اور جو بھی دعائیں رستے بھر کر لیتے جانا ہے. اچھے جو بھی دعائیں کتابوں میں لکھے رہے تو بہتر. پھر جا کے آتے وقت پھر ہری لائٹ ملتی ہے, جانے کا رستہ الگ, آنے کا الگ بنا دی سہولت کے لیے. اب وہ ہری لائٹ سے پھر ذرا تیز آنا, پھر دوسری ہری لائٹ کے بعد سے پھر آئے تو وہ مساوت ہے. وہاں تیز چلنا کئی کو ہے, یہاں کعبے کے یہ رمل کئی کو ہے, اکڑنا کئی کو ہے. میں ذرا وجہ بتا دیتا ہوں تاکہ ورنہ اکڑنا اسلام میں ناجائز حرام ہے. اللہ تعالیٰ تکبر اکڑ کو نہیں پسند کرتا. لا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. اللہ فرماتا ہے زمین پر آدمی اکڑ کے مت چل, تو نہ اکڑ کر میری زمین پاس سکتا ہے, نہ مونڈے اٹھا کر آسمان تک بلند ہو. ولن تبلغ الجبال, نہ پہاڑ کی طرح بلند ہو جا سکتا ہے. تو اللہ منع کیا,
से किसी को बुलंद दर्जा नहीं मिलता। जितनों को बुलंद दर्जा मिला आदि दी इनके सारे से सब अच्छे काम करके कुछ भी नहीं हुआ। तो अकड़ हमारे खौल से हमारे फेल से कहीं भी नहीं दायर होना है, मगर सिर्फ मई रमल के मौके पर अकड़ दायर होना है। वो वजह क्या है? वो अकड़ का मामला ये हुआ जब काबे पे जुल्म ज्यादती होने लगी तो मक्के में अल्लाह ताला हबीब पाक को मदीने की हिजरत करने का हुक्म दिया। हिजरत करें प्यारे नबी के साथ तमाम सहाबा नबी के हुक्म पर गए। अब 6 साल तकरीबन गुजारने के बाद आए उम्रे के इरादे से, सुलह हुदैबिया हुआ, वापिस चले गए, फिर दूसरे साल आए। खैर बहरहाल जिस वक्त मदीने से आके तवाफ कर रहे थे तो ये मक्के के बाद शरीर लोगों ने आपस में बात करने लगे। लोग मदीना गए जब से दुबले पतले हो गए, सूखे हो गए, कमजोर पड़ गए, ऐसी बातें करने लगे। हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बात पहुंची तो बोले रमल करते चलो, पहलवान की तरह अकड़ कर चलो। तो 3 फेरे ऐसा चले नो, देख के क्या बोले, अरे हम समझे कमजोर हो गए, अरे तो बड़े पहलवान नजारों में बड़े ताकतवर है। बोलने क्या बोले लोग देख लिए अपनी शान, अब ये दिखाना मकसद था, अब जैसा चलना वैसा तो आप करो। क्योंकि वो उनके दिलों से इन प्यारे नबी और सहाबा के ताल्लुक से जो बदतरीन ख्यालात आ रहे थे, निकालने के लिए ऐसा किया हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसलिए हबीब पाक की सुन्नत बन गई। अब वहां पर कोई ऐसे ख्यालात करने वाले तो नहीं है, लेकिन अब सुन्नत मुस्तफा की हैसियत से अदा करना है हमको। अब वहां जरूरत नहीं, सुन्नत की तौर पर अदा करना है, समझे ना? अब रमल जरूरत नहीं है, सुन्नत है। ऐसे ही वहां पर जो तेज चलने का 2 हरी लैटो मसा जो है, अल्लाह के खलील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से आपके ज़ौजे मोहतरमा सईदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा को उनके साथ उनके बेटे दूध पीते बच्चे सिद्दीक़ इस्माइल अलैहिस्सलाम को काबे के करीब छोड़कर गए थे। वही वहां पे जहाँ से पानी का कुआं है, जमजम का कुआं, वहां पे छोड़ दे के चले गए थे। लेकिन हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक जमाना तोशा खत्म हो गया, पानी खत्म हो गया। अब सईदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा अपने शहजादे के पानी के लिए होठा सूख गए, जबान पे कांटे आ गए, तलाश करने वाले पहाड़ ऊंचा मुकाम होता है, ऊपर चढ़ के देखेंगे कोई काफिले वाले आए तो थोड़ा पानी मांग के बच्चे को पिलाएंगे, बल्कि गए वहां से वो सफा मरवा तक आते, तलाश करते, कभी मरवा से सफा आते। मगर क्या हुआ, चलने में बीच में थोड़ा घड़े का हिस्सा था, गहराई अंदर का। अब अंदर चलने में क्या होता, पहाड़ पे आने में देर लगती थी, जल्दी से ऊंची जगह आना, जल्दी से ऊंची जगह आना, बल्कि जज्बे में वो घड़े की जगह तेजी से गुजरते थे। ऐसे वापिस आने में जैसे तेजी से गुजरते थे घड़े की जगह में। तो आपको घड़े की जगह नहीं रही। अब ये हुकूमतों ने क्या करा, सब बराबर बराबर कर दिए हैं, घड़ा नहीं है। मगर चूंकि उस जगह में घड़ा था, वहां सईदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा तेजी से दौड़ी थी। वो तो पानी की जरूरत के लिए दौड़ी थी, हमको तो कोई पानी की जरूरत के लिए वहां दौड़ना नहीं है, लेकिन अल्लाह की वलिया की सुन्नत अदा करने दौड़ना है। हमारे लिए जरूरत नहीं, सुन्नत है वलिया की। वहां भी रमल जरूरत नहीं, सुन्नत है मुस्तफा की। बस बात चीजें जरूरत के लिए होती है, बस सुन्नत की। तो हमारा दौड़ना, हमारा रमल करना सुन्नत मुस्तफा और अल्लाह की वलिया सईदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा की सुन्नत अदा करने के लिए उन्होंने दौड़ी, हम भी दौड़ना, ये मकसद है। सुन्नत के तौर पर अल्लाह ने बाकी रख, उन्होंने 7 फेरे किए हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा, वो भी पूरे फेरे जरूरत के लिए थे, हमको जरूरत के लिए नहीं, उन्हीं की सुन्नत अदा करना। उन्होंने 7 चक्कर लगाए, हमको भी लगाना, क्योंकि 7वीं चक्कर यानी मरवा पे पहुंचे तो देखा इस्माइल सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम के पैरों के करीब से पानी का चश्मा जाए। अल्लाह के हुक्म से जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम पर मारे, पानी निकल गया, वही जमजम है। अब आई पिलाने के लिए कट्टा बांधने लगी, पानी इतनी तेज बह रहा था, जमजम जमजम बोले रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। इब्रानी जुबान है, इब्रानी जुबान में जमजम बोले तो उर्दू में बोलते रुक जा ठहर जा ठहर जा। वो बुखारी शरीफ की हदीस में है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, अल्लाह रहम करे सईदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा पर, इन्होंने पानी को दमदम जमजम का ठहर जा। अगर आप ये नहीं कहते तो पानी निकल के पूरी दुनिया में फैल जाता है। अब उसकी बरकत ये है, नबी की खातिर अल्लाह निकाला इतनी बरकत, पूरा मक्का मदीना पूरा जमजम सैराब होता रहता।
मिशनरियां लगा के, बड़े बड़े पाइपां लगा के पानी को जारी करे, चलते रहता, मगर 1 इंच पानी अंदर का कम नहीं होता। सुभान अल्लाह। बस चलते ही चलते रहता, सारा हाथ पड़ जाए तो दमदम आबाद रहता। वो शान अल्लाह ने नबी के लिए दिया, नहीं मालूम कहाँ से उतरता है, गैब से ऊपर का, अल्लाह बेहतर जाने। तो बहरहाल वो सफा और मरवा का दौड़ने का राज वही है। सईदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा की सुन्नत पूरी करना, उन्होंने 7 चक्कर लगाए, हम भी 7 लगाए। उन्होंने जहाँ तेज चला अपन तेज चलना, वो सुन्नत की। अब करे ना 7वीं चक्कर पे पहुंचे मरवा, पहुंचते बाद जने तो वहीं खैंचा लेके खड़े रह रहते, बाद लोग वहाँ जाके बाल पूरे भी मुड़ा दे सकते, अपन सर के पूरे बाल भी मुड़ा सकते, कम भी करा सकते। और औरतों को बाल मुड़ाना नहीं है, सिर्फ थोड़े पूर भर कम कराना है उनको, औरतों के लिए अलग हुक्म है। सर के पूरे बाल नहीं मुड़ाना, अल्लाह ने उनके बाल के जीवन के लिए रखने की इजाजत दिया। सिर्फ मर्द लोग पूरे बाल मुड़ा सकते और पूरे मुड़ाना ही अफजल। अब यहाँ पे लोग खड़े रहते, जगह करो या पीछे जरा निकल के चले जाओ, हजामों के दुकाना है, कोई भी बोलते पीछे से निकल के जाओ, मरवा के उधर दरवाजे से, वहां से हजामों के दुकाना है, जाना, जो भी रियाल मांगे दे देना, और 5 रियाल 10 रियाल। वो टाइमों पे जब ज्यादा लोग होते तो लोग भी ज्यादा होते, 100 पैसों को नहीं सोचना, इस वक्त जो भी है ये देखे वो कर लेके आके वहीं नाना सब रहते आके नहा लेना। अब हो गया, उम्रा खत्म हो गया, कपड़े सिले हुए पहन सकते, नहा लेना धो लेना, माला वाला रहते, नहा लेके धो लेके कपड़े बदला, अब सिले हुए कपड़े पहन सकते। अब पूरा 8 ज़िलहज्जा तक वो सीख रहना, वो तो वक्तन फौक्तन तवाफ कर ले सकते। अब ये तवाफ नफिल तवाफ उम्रे का नहीं, वो हज का फर्ज तवाफ नहीं, बल्कि ये तवाफ कौन सा नफिल तवाफ। नफिल तवाफ के लिए सफा मरवा कुछ भी नहीं, और उसमें एहराम भी नहीं, वो बेसिले कपड़े भी नहीं, अपने सिले हुए कपड़ों से बस उधर से गए, नियत करे, 7 फेरे करे, 2 रकात नमाज पढ़े, वही मुल्तज़म को लपट लेके दुआएं करे, उधर जाके दमदम को खूब पिए, काबे के दरवाजे पे बारगाह में आके खूब दुआएं करके चले जाते रहना। जितना मौका है अच्छा है, बार बार काबा नसीब नहीं होता, जितना मौका मिले फायदा उठा लेते ना, क्योंकि बार बार काबा नसीब नहीं होता हमको, दूसरी इबादतें तो हम कभी कर ले सकते, तो ये मौके का फायदा उठाना या काबे को देख लेते बैठना, ये नहीं हो तो, क्योंकि काबा इत्तेफाक से हम बार बार नहीं जाते, देख लेते बैठना, उसका देखना भी इबादत है, तवाफ और बड़ा मुकाम है। तो इस तरह अब पूरा 8 ज़िलहज्जा तक रहना, 1 महीना पहले चले जाते, 1 महीने से ज्यादा पहले चले जाते, 1 दिन में सब हो रहा है। और ये जरूरी नहीं है काबे का तवाफ होते सफा और मरवा, थक गए तो बैठ के इत्मीनान से भी कर सकते, ये हो गया मिला देना जरूरी नहीं है, और ठहर के इत्मीनान से नमाज पढ़ के बैठ के भी कर ले सकते हैं, कोई फौरी करना भी जरूरी नहीं। लेकिन अब फौरी कर लेते, तमाम जिम्मेदारियां हो जाए, कहीं को सुस्ती दीन के मामले में, वो चौकन्ना रहना तो अच्छी बात है, मगर जरूरियात में फौरी करना। वो जाने के बाद तवाफ काबे का सफा मरवा कुछ देर के बाद भी कर सकते हैं, भी कर सकते, मगर उसके साथ ही कर लो, बेहतर है, उम्रा आधा ही हो जाता है। अब उसके बाद 8 ज़िलहज्जा तक जहाँ मक्का शरीफ में जिस मुकाम में रहते हैं ना, फिर उसके बाद जब 8 ज़िलहज्जा आता तो वो ये हरम शरीफ में जाना, जाके क्या करना, 2 रकात नमाज पढ़ लेके नफिल नमाज की नियत से पढ़ के फिर 7 चक्कर लगाना। चक्कर लगा के क्या करना मालूम, तब फजर की नमाज पढ़ के सूरज निकल जाता नहीं जब तक बैठ के, उसके बाद 2 रकात पढ़ लेके 2 रकात पढ़ लेके एहराम की नियत के, उसके बाद सीधा काबा शरीफ का 7 चक्कर लगा लिए, वही 2 रकात पढ़ लिए, उसके बाद सफा और मरवा की सही कर लेना। ये सही कर लेना कहीं को है मालूम, 10 ज़िलहज्जा को फिर अपन मीना से होके आते, मीना को शैतान को कंकरे मारने के बाद काबा आना पड़ता, आने के बाद काबे का तवाफ करके फिर सफा और मरवा की सही करना पड़ता। तो अब हुजूम इतना हो जाता उस टाइम पे, अब सफा और मरवा की जगह हुजूम बहुत रहता है, इसलिए क्या करते हैं, पहले ही सफा और मरवा की सही करने, नफिल तवाफ कर लेते, करके सफा मरवा की सही कर लेना। जब 10 ज़िलहज्जा को आएंगे अपन, आने के बाद खाली तवाफ कर ले, वो फर्ज तवाफ रहता 10 ज़िलहज्जा का, वो गया तो हदीस नहीं मिलेगा सा, और अरफात के मैदान का खड़े रहना वो भी फर्ज, वो खड़े रहने से महरूम हुए तो हज चले गए वैसा, फिर साल और एक जिम्मे में आता है। फर्ज 2 है हज में ऐनाफ के पास, एक अरफात में, हाँ ऐनाफ की बात क्या तक कर रहा हूँ, अरफात में खड़े रहना एक फर्ज है,
10 ذی الحجہ کو جو طواف کرتے وہ تو طواف زیارت کے بعد بھی صفا و مروہ کی صحیح ہے، دوڑنا ہے، لیکن اگر کوئی مینا جانے کے وقت 8 ذی الحجہ کوئی نفل طواف کر کے صفا و مروہ کو دوڑ لگا لیا، 10 ذی الحجہ کو جب طواف کریں گا تو اب دوڑ لگانے کی ضرورت باقی نہیں رہے گی، وہ ہجوم سے بچنے پہلے کر لے تو بہتر ہے۔ بہتر کے لیے بتایا 8 ذی الحجہ کو نفل طواف کی، پھر وہ احرام تو باندھ لیں گے، حج کے احرام ہو گئے، مسجد حرام شریف میں 2 رکعت نماز پڑھ کے گھر کمرے میں سے ہوٹل میں سے نہا دھو کے آنا اور لباس بدل لے کے آ جانا بغیر سلا ہوا، فجر کی نماز پڑھ لے کے وہیں بیٹھ کے عبادت ریاضت قرآن کی تلاوت کر کے جب سورج نکل جاتا تو 2 رکعت نماز وہی نیت حج کی نیت کرنے کے لیے پڑھ کے نیت حج کی کر لینا اور تلبیہ کر لینا، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک 3 مرتبہ کہہ دینا، اچھی آواز میں اچھا بل سننا۔ اب اس کے بعد طواف کر لینا، 7 چکر 2 رکعت پڑھ لے کے وہی ملتزم کو چمٹنے کا موقع ملا، چمٹنا، کعبے کے دروازے پہ دعا کرنے کا موقع ملا، وہاں زمزم کے پاس جا کے خوب پانی پینا، پھر صفا مروہ کے 7 چکر لگا لینا، مگر یہ چکر لگانے کے بعد ابھی بال منڈانا نہیں ہے، وہ عمرہ کرے تو چکر لگاتے بال منڈانے نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسے رہنا وہ بعد میں منانا ہے، خالی صفا مروہ کی صحیح بعد میں نہ ہونا بلکہ کر لیے، اب یہ بال منڈانے کا بعد میں آتا 10 ذی الحجہ کو، یہ بعد کا ہے، بولے تو 10 ذی الحجہ کو شیطانوں کو کنکریاں مار کے مینا میں جا کے بال منڈانا رہتا، بال منڈا کے آ کے پھر یہاں طواف کرتے، تو چونکہ اپن صرف ایڈوانس صحیح کر لینے کے لیے طواف کر لیے نا، اس لیے بال ابھی نہیں منانا، بعد میں منانا ہے، حج کا معاملہ ہے، عمرے کے وقت۔ اب چلے گئے سیدھا کہاں جاتے ہیں؟ مینا کو۔ اب اس سہولت کے لیے کیا کرتے بولے تو اب وہاں پہ ہجوم زیادہ ہوتا، جانے آنے سب مشکلات ہوتے، بلکہ ساتھ کچھ لے کے چلے جاتے، جو ذمہ دار حضرات ہے معلمین حضرات، وہ 7 کو رات سے لکھ جانا شروع کر دیتے، تو فجر کی نماز نہیں ملتی، تو ایسی ٹائم پہ جب جو ٹائم میں بولے انشاءاللہ جب بھی لے کے وہ ایک ٹائم پہ چلے جانا سہولت کے لیے، وہ جو بھی معلمین حضرات اپنی سہولت دیکھیے ان کے ساتھ کرنا، کیونکہ مجبوریاں رہتے ہیں، لاکھوں لوگ جانا آنا مشکلات کو دیکھ کے ذرا جلدی کرتے، تو جیسا بھی موقع ملا چلے جانا، سیدھا مینا کو پہنچتے تو وہاں پر ظہر کی نماز کو یا تو فجر پڑھ لیے تھے مکہ شریف میں، یا نہیں وہیں عشاء پڑھ لیے، جلدی لگ گئے تو عشاء وہیں چھو جاتی وہ مینا میں، راتوں رات لے کے چلے جاتے، یا عشاء پڑھ لے کے چلے گئے تو وہاں جا کے فجر وہاں ملتی، یہاں مکے میں پڑھنے کے جا فجر مینا میں، اور یہاں فجر پڑھ کے گئے تو وہاں ظہر ملتی، وہاں ظہر کی نماز پڑھے، عصر کی نماز پڑھے، مغرب کی پڑھے، عشاء کی پڑھے مینا میں، پھر فجر کی نماز پڑھ لیں، فجر کی نماز پڑھ لے کے اچھا یاد اعلان میں رہے، پھر اچھا سورج نکلنے کے ٹائم نکل کے عرفات کے میدان پہ جاتے، یہ 8 ذی الحجہ اگر مینا میں رہنا 8 ذی الحجہ، اب اس کے بعد 9 ذی الحجہ آ جاتی، فجر کی نماز 9 ذی الحجہ کی پڑھے مینا میں، ظہر سے پہلے نکل کے ظہر سیدھا عرفات کو چلے جانا، 9 ذی الحجہ رہتی، 8 ذی الحجہ پوری مینا میں رہے، جلدی گئے تو رات بھی وہیں گزر جاتی، جلدی نہیں گئے تو رات مکے میں گزار کے فجر پڑھ کے جاتے، ورنہ رات گئے تو آدھی رات کو پہنچ جاتے، اور رہ کے آدھی رات، پھر دن سے فجر سے لے کر پورا نماز جو بھی ہے جب سے پہنچے ظہر عصر مغرب عشاء، اب رات دوسری ملتی ہے مینا میں، جلدی چلے گئے تو 7 کو، اب 8 کو رہنا ہے نا، اب 8 کو فجر شروع ہوتی، فجر پڑھ لینے کے بعد 8 کے دن فجر پڑھ لیے نا، فجر پڑھ لینے کے بعد نہیں 8 کو تو مینا میں رہے، اب صبح 9 کی فجر وہاں پڑھ رہے مینا میں، پڑھ کے سورج نکل کے بعد چلے عرفات کے میدان کو، 9 کی صبح تک رہتے ہیں، 8 ذی الحجہ پورا دن بھر وہاں رہتے ہیں، اس کے بعد 9 ذی الحجہ کو سیدھا کہاں گئے؟ عرفات کے میدان میں، اب وہاں جا کے کیا کرنا ہے معلوم، 9 ذی الحجہ کو پہنچے تو ظہر کی نماز اور عصر کی نماز دونوں کو امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھے تو ملا کے ایک ساتھ پڑھنے کا حکم، مسجد میں ایک ساتھ نماز، ویسا ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر عصر کی نماز بھی ظہر کے ٹائم میں ہی پڑھا دیتے امام صاحب، ان کے ساتھ پڑھے تو ایسا ہے، اگر ساتھ نہیں پڑھ سکے
تو اپنی ظہر کی نماز الگ پڑھ لینا ظہر کے ٹائم, عصر کی نماز الگ پڑھنا عصر کے ٹائم. کب؟ امام صاحب کے پیچھے نماز نہیں, امام سے مراد وہ بڑے عرب کے جو بڑے امام ہیں ان کے پیچھے بولو. اپن چھوٹے چھوٹے جماعتیں بنا لیے تو بھی الگ الگ پڑھنا, الگ پڑھو یا چھوٹی چھوٹی اپنی اپنی جماعت بنا لیں. تو ظہر کے ٹائم میں ظہر کی نماز, عصر کے ٹائم میں عصر کی نماز پڑھنا. یہ ظہر عصر ملانا کب ہے؟ وہ حکومت کی جانب سے جو بڑے امام مقرر رہتے ہیں ان کے پیچھے پڑھنے کا موقع ملا تو ظہر کے ساتھ عصر بھی پڑھا دیتے ہیں, وہیں پڑھ لینا. وہ گئی کو ظہر کے ٹائم عصر پڑھاتے. رات یہ ہے وہ دعائیں قبول ہونے کی جگہ عرفات کا میدان, تاکہ باقی پورا ٹائم یکسوئی کے ساتھ اللہ کی دربار میں دعائیں کرتے ہوئے مغرب تک گزار دیں. مغرب تک خالی دعاؤں کے لیے, اسی لیے جلدی کرنے کا مقصد ہی دعا ہے. تو اصل مقصد کی خاطر ظہر میں عصر پڑھ رہے ہیں, وہی مقصد کو چھوڑ کے منطقہ مارتے بیٹھے خطے کہانی پورے برکات سے محروم ہو جاتے. اصل یاد الہی, ذکر الہی, دعا میں مشغول رہنا, روتے رہنا, گڑ گڑاتے رہنا. وہاں پر جتنے حقوق اللہ ہیں معافی چاہنے والوں کے اللہ اپنے پورے حقوق معاف فرما دیتا, پورے حقوق کے گناہ جو اپنے سے تعلق رکھنے والے سب معاف اللہ اپنے شان کریمی سے درگزر فرما دیتا. وہ گناہوں سے پاک ہونے کی جگہ ہے عرفات کا میدان. تو اب مغرب کا ٹائم آیا, نماز نہیں پڑھنا. مغرب کا ٹائم آیا تو وہیں رہنا, ابھی نماز نہیں پڑھے بغیر. اس کے بعد جیسے سورج ڈوب گیا, اب وہاں کے ذمہ دار حضرات لے کے مزدلفہ کے میدان میں لے کے چلتے. مینا سے آتے وقت بیچ میں رستے میں رہتا مزدلفہ, ونیا کے عرفات کو آگے, اب عرفات سے دوبارہ مزدلفہ جا رہے. مزدلفہ کا پھر کعبے کی طرف مینا آتا ہے. تب ادھر سے چلے مزدلفہ کے میدان میں جانا. تو وہاں پر کیا ہوگا, وہاں پر عشاء کے ٹائم میں مغرب پڑھے بغیر یہاں سے نکل, وہاں پر عشاء کے ٹائم میں عشاء کے ٹائم نکلنا اور مغرب کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے یہاں بالکل مغرب کا ٹائم آنے کے باوجود مغرب پڑھے بغیر یہیں رکے ہوئے رہنا. مغرب کا ٹائم آ کے اب مغرب کا ٹائم ختم ہوتا رہتا, جب جانا عشاء کے ٹائم. عشاء کے ٹائم نکلے تو وہاں جانے تک لمبے سفر میں بعض وقت 12 بھی بج جاتے, 1 بھی بج جاتا, مشکلات ہے. تو اب تو ریلوں کا معاملہ چل رہا, بلکہ سنیں کیا سہولت ہے, اللہ نے بتا دیا ہوگا. اب سہولت ہے تو جلدی جلدی معاملہ ہو جائے گا. پہلے بساں ٹریفک تھی, معاملہ دیر سے ہوتا تھا, جلدی پہنچ گیا تو انشاءاللہ وہ بھی جہاں امام صاحب کے پیچھے پڑھنے کا موقع ملا بہت سعادت مندی کی بات ہے. وہاں نمازیں 2 ملا کے پڑھتے ہیں, یعنی عشاء کی نماز کی فرض کے بعد فوری مغرب کی نماز کی فرض, اس کے بعد مغرب کی نماز کی, پہلے مغرب کی نماز پڑھتے ہیں, مغرب کی نماز کی فرض کے بعد عشاء کی نماز, پھر مغرب کی سنت, پھر عشاء کی سنت پڑھ لیتے ہیں. 2 نمازیں ملا کے پڑھنا. عشاء کے ٹائم مغرب کی نماز پڑھنا ہے مزدلفہ کے میدان میں, وہیں پہاڑ مشعر حرام کہتے ہیں, وہیں پر جا کے رکنا ہے. شام میں رہنا, صبح تک وہیں رہنا, فجر کی نماز باجماعت مل جائے بڑی سعادت مندی کی بات ہے. جماعت سے پڑھنا, اتفاق سے امام صاحب کے پیچھے مشکل ہو گئی, طہارت ضرورت بنانے میں نماز کچھ بھی خلل پڑ گیا, لین بڑی لمبی چوڑی رہتی, وضو بنانے میں سو کے اٹھتے, مشکلات ہو تو اپنی الگ جماعت جیسے بھی ہو سکتی پڑھ لیے. فجر کی نماز سورج نکلنے تک ٹھہرے رہنا, جیسے سورج نکلتے رہتا سیدھا مینا کو چلے جانا. وہاں سے کنکریاں لے کے جانا, کنکریاں بولے تو شیطان کو مارنے, بڑے شیطان کو مارنا رہتا, اس کے لیے 7 کنکریاں چن لینا. اب باقی اور 2-3 دن بھی مارنے کے ہے, 10 کو مارے نا, پھر 11, 12, 13 تک مارنا, مگر اکثر 13 کو سب ڈیرے خالی کر کے چلے جاتے, کم لوگ رہتے وہاں, تو 11, 12 کے تو چن لینا. پہلے دن ایک شیطان کو مارتے کنکریاں 10 ذی الحجہ. اب 10 ذی الحجہ کو فجر پڑھ کے نکل جانا ہے مینا کی طرف, تو 7 کنکریاں چن لینا. اب اس کے ساتھ 11 کے ہر شیطان کے ساتھ 14, پھر 7 ملا تو 21, تو یہ 11 کے 21 ہر شیطان. پھر وہ 12 تاریخ کی الگ چن لینا, وہ 21 اس طرح. اب پھر اور 13ویں کو بھی ماننا ہے, وہ 21, وہ 3, 21, 21 3 ہو گئے, یہ 7 الگ ہو گئے, یہ سب جمع کر لینا ہے. 13 ذی الحجہ تک رہنا ہے, تو ورنہ اکثر لوگ 12 کے ذی الحجہ کو شیطانوں کو کنکریاں مار کے مکہ شریف چلے جاتے ہیں.